बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला आप सबको अपनी पनाह में रखे, आमीन। क्लास 5 कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और आपके ये वीडियो लेक्चर सुन के आपको कैसा लगता है, आपकी पढ़ाई कैसी जा रही है, ये भी आप कमेंट में बताया करें। तो ये आपने अक्सर सुना होगा कि हम तमाम मुसलमानों का आपस में एक रिश्ता है, यानी एक तो है ना आपके सगे बहन भाई हैं, तो इन सगे बहन भाइयों के अलावा, आपके रिश्तेदारों के अलावा हमारा एक तमाम मुसलमानों का एक और रिश्ता भी है। वो कौन सा ताल्लुक़ है, कौन सा रिश्ता है? वो ताल्लुक़ और रिश्ता हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम तमाम मुसलमानों के दरमियान कायम किया। तो उस रिश्ते के वाक़े को मुआख़ाते मदीना कहा जाता है। उसके बारे में अल्लाह ताला का फ़रमान है, और अल्लाह की नेमत को याद करो कि तुम लोग आपस में दुश्मन थे, उसने तुम्हारे दिलों में उल्फ़त पैदा कर दी तो तुम आपस में भाई भाई बन गए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है, मुसलमान का भाई है, ना उस पर जुल्म करे, ना उसको ज़लील करे और ना उसको हक़ीर जाने। तो ये है हम तमाम मुसलमानों का आपस का रिश्ता, आपस में जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआख़ाते मदीना में कायम किया। तो आजकल के माशरे के हवाले से हमने इसको कंपेयर करना है कि हम इस रिश्ते को कितना निभा रहे हैं, कि जब भी कोई दूसरा भाई मुश्किल में हो तो क्या हम उसकी मदद करते हैं। प्यारे बच्चों, आज आप सब तैयार हैं मेरे साथ इस सबक को पढ़ने के लिए? तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। वो मुआख़ाते मदीना, ये लफ्ज़ क्या है? सब मेरे साथ पढ़ें। मुआख़ाते मदीना यानी मुआख़ात अब क्या होता है, आइए इसको जानते हैं। तो सबसे पहले आप मुझे ये बताएं कि जब हम आपस में लेन देन करते हैं या हम सब मुसलमान एक दूसरे से बात करते हैं, तो अक्सर कहा जाता है कि तमाम मुसलमान आपस में भाई भाई हैं। तो आखिर ये जो एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई कैसे बना, वो हम इस सबक में पढ़ेंगे। आपने ख़ुद कभी सोचा है कि आखिर एक हम मुसलमानों को ये भाई भाई बनाने वाला कौन है, और ये कैसे बना? क्यों हम मुसलमानों को एक दूसरे का भाई कहा जाता है? तो आइए हम इस बात का ज़रा पता लगाते हैं। तो मुआख़ात के मायने भाईचारे के हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन और अंसार के दरमियान भाईचारा कायम फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन से शहर में पैदा हुए थे, आपको पता है? आप हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन से शहर में पैदा हुए हैं? मक्का मुकरमा में। तो मक्का मुकरमा के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से आप अपना जो बहुत ही पसंदीदा शहर, आबाई शहर, कौन सा शहर? आबाई। आबाई का मतलब होता है जहाँ पे हमारे माँ बाप रहे हो, जहाँ पे हमारे रिश्तेदार रहते हों, जहाँ पे हमारे बाप दादा ने ज़िंदगी गुजारी हो, उसको क्या कहते हैं? आबाई शहर कहते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आबाई शहर कौन सा था? मक्का मुकरमा। तो आपने मक्का मुकरमा से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन और अंसार के दरमियान भाईचारा कायम फरमाया। अब किसके दरमियान? मुहाजिरीन और अंसार के दरमियान। इसमें ये देखिए, ये मैंने भाईचारा अंडरलाइन किया है कि मुआख़ात के मायने क्या है? भाईचारे के। तो आपने भी इसको अपनी बुक्स पे साथ साथ अंडरलाइन भी करना है। इस तारीख़ी वाक़े को मुआख़ाते मदीना कहा जाता है। जो लोग अल्लाह और उसके रसूल की खातिर मक्का से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा पहुँचे, वो मुहाजिरीन कहलाए। मदीना मुनव्वरा के जिन लोगों ने इन मुहाजिरीन की मदद की, वो अंसार कहलाए। यानी ये जो मुहाजिरीन थे, इनके पास कोई साजो सामान नहीं था, ना ही उनके पास घर था रहने के लिए, ना ही उनके पास खाने पीने का सामान था, क्योंकि वो तो अपने शहर को छोड़ के आए थे। तो इसलिए अपनी जगह को जो शख्स छोड़ देता है, छोड़कर एक जगह से दूसरी जगह जाता है, तो वो मुहाजिर कहलाता है। तो इसलिए जो लोग मक्का को छोड़ के मदीना मुनव्वरा पहुँचे, वो मुहाजिरीन, और जो मदीना मुनव्वरा में पहले से रह रहे थे और जिन्होंने इन मुहाजिरीन की मदद की, वो अंसार कहलाते हैं। अब मुआख़ाते मदीना का तारीख़ी पस मंज़र, यानी इसकी वजह क्या थी, क्यों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुसलमानों को एक दूसरे का भाई भाई बनाया?
اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام انسانوں کے لیے ہادی اور رہنما بنا کر بھیجا۔ اس کو انڈرلائن کریں۔ سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آبائی شہر مکہ کے لوگوں کو اسلام کی دعوت دی۔ کچھ خوش قسمت لوگوں نے اس دعوت کو قبول کر لیا، مگر اکثریت نے سخت مخالفت کی، یعنی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہو گئے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مکہ میں رہنا مشکل بنا دیا، یہاں تک کہ اہل مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا منصوبہ بنا لیا۔ یعنی وہ جگہ، وہ شہر جہاں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، اسی شہر میں کافروں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رہنا مشکل کر دیا۔ تو اور اس پر عمل درآمد کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا محاصرہ بھی کر لیا، یعنی محاصرہ یعنی گھیر لینا، یعنی چاروں طرف سے گھر کو گھیر لینا۔ ان حالات میں مسلمانوں نے اپنے دین کی حفاظت کو ضروری سمجھا۔ وہ اپنے کاروبار، گھر اور جائیدادیں، یعنی جو ان کی زمینیں تھیں، جو ان کا مال و دولت تھا، اس کو چھوڑ کر مدینہ منورہ چلے گئے، یعنی دوسرے شہر چلے گئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے۔ تو مہاجرین مکہ خوشحال لوگ تھے، مگر ہجرت کرنے کی وجہ سے وہ اپنی جائیدادوں، کاروباروں اور گھروں سے محروم ہو چکے تھے۔ اہل مدینہ یعنی مدینہ کے رہنے والے لوگوں نے خوش دلی سے ان کا استقبال کیا اور ہر طرح سے ان کی مدد کی۔ اس موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین و انصار میں بھائی چارہ قائم کرنے کا فیصلہ فرمایا تاکہ دونوں گروہوں کے تعلقات مضبوط ہو جائیں۔ دیکھیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر موقع پر کتنی حکمت سے کام لیتے تھے، کتنی ان کی وہ سوچ کیسے کتنی ہوتی تھی کہ فائدہ مند ہے ہمارے لیے کہ اس وقت جس بھائی چارے کو قائم کیا گیا، آج بھی اس بھائی چارے کی مثالیں ہمیں ملتی ہیں۔ کیسے ملتی ہیں؟ آج بھی پیارے بچوں آپ سب دیکھ لیں کہ ہم کسی سیلاب کو دیکھتے ہیں، کوئی ہمارے ملک میں کوئی آس پاس کسی پر کوئی مصیبت آتی ہے تو ہم سب مسلمان اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ تو مواخات کا واقعہ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین کی ضروریات کے بہتر انتظام کے لیے مستقل اور منظم طریقہ کار کی ضرورت محسوس فرمائی، یعنی ایسا انتظام جو ہمیشہ کے لیے ہو اور جو اچھے سے انتظام کیا گیا ہو۔ چنانچہ ہجرت کے 5 ماہ بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیع مکان پر حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیع مکان پر انصار و مہاجرین کو جمع کیا۔ حاضرین کی تعداد 90 تھی، ان میں نصف مہاجرین اور نصف انصار تھے، یعنی 45 مہاجرین تھے اور 45 انصار تھے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مہاجر کا ہاتھ ایک انصاری کے ہاتھ میں دیا اور فرمایا آج سے تم دونوں بھائی بھائی ہو۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھائی حضرت خارجہ بن زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنایا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھائی حضرت عتبان بن مالک انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنایا۔ اس بھائی چارے کی بنیاد یہ تھی کہ یہ ایک دوسرے کے غم خوار ہوں گے، یعنی ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں ایک دوسرے کی مدد کریں گے اور آپس میں حقیقی بھائیوں کی طرح زندگی بسر کریں گے۔ یعنی جو ہمارے سگے بہن بھائی ہیں، صرف وہ ہمارے بہن بھائی نہیں ہیں، بلکہ اس پوری دنیا میں جتنے مسلمان ہیں وہ سب ہمارے بہن بھائی ہیں۔ تو انصار کا بے مثال اثار و اخلاص۔ اب جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین و انصار کے درمیان اس رشتے کو قائم کیا، ایک دوسرے کا بھائی بھائی بنا دیا، تو آگے سے انصار کا رد عمل کیا تھا؟ رشتہ مواخات قائم ہونے سے پہلے بھی انصار مہاجرین کے لیے دیدہ و دل فرش راہ کیے ہوئے تھے، یعنی اپنا دل بچھائے بیٹھے تھے۔ وہ بہت عزت کرتے تھے مہاجرین کی اور اپنا بہت کچھ انہوں نے نچھاور کر دیا، اپنا مال و دولت اور وہ اپنے گھر، اپنی جائیدادیں۔ لیکن اس واقعے کے بعد تو انصار نے اثار و قربانی کی ایسی شاندار مثال قائم کی جس کی کوئی اور مثال دنیا میں نہیں ملتی۔ اس معاہدے کے بعد انصار اپنے مہاجر بھائیوں کو اپنے گھروں میں لے گئے اور گھر کی ہر چیز ان کو آدھی آدھی پیش کر دی۔ انہوں نے اپنی زمینیں اور کھجوروں کے باغات میں سے بھی نصف حصہ مہاجرین کو پیش کیا، مگر مہاجرین نے یہ حصہ لینے سے انکار کر دیا۔ انصار نے کہا
کہ آپ لوگ ہمارے کھیتوں میں کام کیا کریں اور پیداوار میں ہم دونوں شریک ہوں گے۔ یعنی دیکھیں کیسے، اب دیکھیں مہاجرین کے پاس کوئی چیز نہیں تھی، نہ کچھ کھانے پینے کا سامان تھا، نہ کوئی ان کے پاس جائیداد تھی، نہ گھر تھا، نہ دولت تھی، نہ کوئی کاروبار تھا۔ تو انصار نے کیسے اپنے گھر کا آدھی چیزیں جو ہیں وہ مہاجرین کو دے دی، اور اپنے کہا کہ آپ ہماری زمین پر کام کرو تو اس کا جو حصہ ملے گا وہ ہم دونوں میں برابر شریک دونوں میں برابر ہم اس کو بانٹ لیں گے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن بن عوف، کس کو؟ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان بھائی چارہ قائم کیا تھا۔ کس کس کے درمیان؟ یہ آپ نے انڈر لائن کر لینا ہے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، میں انصار میں سب سے زیادہ مالدار ہوں، آپ میرا مال 2 حصوں میں بانٹ کر آدھا لے لیں۔ ضرورت مند ہونے کے باوجود حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آدھا مال لینے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے اپنے بھائی پر بوجھ بننے کی بجائے بازار کا راستہ پوچھا اور محنت مزدوری کرنے کا فیصلہ کیا، جس کے نتیجے میں وہ جلد ہی خوشحال ہو گئے۔ یعنی ہمارا جو مذہب اسلام ہے، ہمیں کسی پر بوجھ بننے کی بجائے ہمیں اپنے بل بوتے پر، اپنے آپ پر کھڑے ہونے کی تلقین کرتا ہے۔ اور ہمارے سامنے یہ ایسی مثالیں موجود ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں نے، صحابہ کرام نے ہم سب مسلمانوں کے لیے ایک مثال قائم کی ہے کہ ہم نے کسی پر بوجھ نہیں بننا، بلکہ اپنی مدد آپ کرنی ہے۔ درج بالا مثال سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ انصار نے کس طرح بڑھ چڑھ کر اپنے مہاجر بھائیوں کی عزت افزائی کی، کس قدر محبت، خلوص، ایثار اور قربانی سے کام لیا۔ دوسری طرف مہاجر نے بھی خوب طرز عمل اختیار کیا، انہوں نے انصار کی نوازشات سے کوئی غلط فائدہ نہیں اٹھایا۔ اب دیکھیں، حالانکہ وہ کہہ رہے تھے، اتنی زیادہ وہ مال و دولت پیش کر رہے تھے، تو لیکن جیسا کہ حضرت سعد نے اس دولت کو لینے سے انکار کر دیا، بلکہ خود محنت مزدوری کی۔ یعنی انصار نے جو انہیں پیشکش کی اس کا مہاجرین نے غلط فائدہ نہیں اٹھایا، بے فضول ان چیزوں کو استعمال نہیں کیا، بلکہ صرف اپنی ضروریات کے مطابق حصہ لیا۔ مواخات کے نتیجے میں مسلمانوں میں محبت و الفت کا رشتہ مزید پختہ ہو گیا، یعنی مضبوط ہو گیا، اور معاشرے میں استحکام پیدا ہوا، اور کاشتکاری میں زیادہ افراد کی شمولیت کے باعث پیداوار میں اضافہ ہوا۔ اس سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اگر آپ آپس میں لڑنے جھگڑنے کی بجائے تمام مسلمان پیار محبت سے ایک دوسرے کے ساتھ رہیں اور مل جل کر کاروبار کریں تو اس سے ان کو زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ اس طرح یہ رشتہ معاشرتی اور معاشی ترقی کا ذریعہ بھی بنا، یعنی اس سے ہمارا معاشرہ، ہمارا ارد گرد کا جو علاقہ، ارد گرد کا ماحول وہ بھی خوشحال ہوا، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے جو روپیہ پیسہ دولت میں بھی اچھا خاصا اضافہ ہوا۔ تو میں امید کرتی ہوں پیارے بچوں، آپ نے اس سبق سے کیا سیکھا، آپ کو اس بات سے کیا سمجھ آئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے بھائی چارہ قائم کیا، اور آج تک اور قیامت تک بلکہ ہم تمام مسلمان ایک دوسرے کے کیا ہیں؟ بھائی ہیں۔ تو ہمیشہ ایک دوسرے کے بارے میں سوچیں، ایک دوسرے کے فائدے کا خیال رکھیں، کسی کو بھی نقصان پہنچانے کی کوشش نہ کریں۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہیں آپس میں ہم تمام مسلمانوں میں کہ ہم نے ایک مسلمان نے دوسرے مسلمان کے ساتھ کیسے رہنا ہے، کیسا سلوک رکھنا ہے، ایک دوسرے کے بارے میں اچھا سوچیں، ایک دوسرے سے پیار محبت کریں اور لڑائی جھگڑے سے پرہیز کریں۔ تو میں امید کرتی ہوں آپ ان چھوٹی چھوٹی سی باتوں پہ عمل کریں گے اور دنیا کے تمام مسلمانوں کو اپنا بھائی سمجھیں گے۔ اور کیونکہ یہ رشتہ ہم نے خود سے نہیں بنایا، کس نے بنایا ہے؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنایا ہے۔ تو اس میں ہمارے لیے بہت فائدہ ہے، تو ہم نے اس رشتے کو تسلیم کرنا ہے
और तमाम मुसलमानों को क्या समझना है, अपना भाई समझना है। तो हमेशा एक दूसरे की मदद करें, एक दूसरे के काम आए और एक दूसरे के साथ जो एक दूसरे की गमखारी करें, यानी हर दुख सुख में एक दूसरे का साथ दें। तो ये छोटी छोटी सी बातों का हमें इस मुआख़ात मदीना से पता चलता है। तो आपने इसको अच्छे से ज़हन में रखना है, अपने छोटे बहन भाइयों को बताना है कि कैसे हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मुआख़ात के रिश्ते को कायम किया। तो इसका आइए अब इसका किताब का काम करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको इस सबक में से मैंने अंडरलाइन भी करवाया था, अब आपने मुझे ख़ुद बताना है, ये मैं खुद आपने मेरे साथ करना है। मुआख़ात के मायने क्या हैं प्यारे बच्चों? भाईचारा। वेरी गुड। अल्लाह और उसके रसूल की खातिर मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत करने वालों को क्या कहा जाता है? अब ये समझने वाली बात है कि जो मक्का मुकरमा को छोड़कर मदीना मुनव्वरा गए वो क्या कहलाते हैं? मुहाजिरीन। और जो मुहाजिरीन की मदद करने वाले अहले मदीना और जो मदीना में पहले से रहते थे उनको अंसार कहते हैं। मुआख़ात मदीना के दौरान में हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को भाई बना दिया गया हज़रत साद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आबाई शहर कौन सा था, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस शहर में पैदा हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाप दादा किस शहर से ताल्लुक़ रखते हैं? मक्का से। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुहाजिर का हाथ एक अंसार के हाथ में दिया और फरमाया आज से तुम दोनों भाई भाई हो। ये खाली जगह है, यहाँ पे क्या लिखेंगे? तुम दोनों। अल्लाह ताला ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम इंसानों के लिए हादी और रहनुमा बनाकर भेजा। हादी यानी रास्ता दिखाने वाला, हमारा रहनुमा। मुआख़ात मदीना के नतीजे में मुसलमानों में मोहब्बत उल्फ़त का कौन सा? मोहब्बत उल्फ़त का रिश्ता मज़ीद पुख्ता हो गया। मुआख़ात का ये रिश्ता माशरती और माशी इस्तेहकाम हाँ जी, इसका आंसर ज़रा हम यहाँ से देख लेते हैं क्योंकि हमने माशी, ये देखें माशी, माशरती और माशी तरक्की का। इसका आंसर क्या है? मुआख़ात का ये रिश्ता माशरती और माशी तरक्की का ज़रिया बना। इसके बाद ये देखेंगे मुहाजिरीन ने डैश से हिस्सा लेने से इनकार कर दिया। मुहाजिरीन ने किससे हिस्सा लेने से इनकार कर दिया? यहाँ से ढूंढ के अब हम इसकी खाली जगह लिखेंगे कि मुहाजिरीन ने किससे हिस्सा लेने से इनकार किया है। तो यहाँ पर आएगा मुहाजिरीन ने ज़मीनों से हिस्सा लेने से इनकार कर दिया। इसके बाद ये छोटे छोटे से ज़हनी आजमाइश है आपकी। मुहाजिरीन ने अंसार पर बोझ बनना पसंद नहीं किया बल्कि ख़ुद मेहनत मजदूरी करने का फ़ैसला किया। सोच कर बताइए, ये आपने यही नहीं लिखना, ख़ुद सोचना है। अल्लाह ताला ने आपको अपना जहन दिया है, अपनी जहनी सलाहियत दी है, तो आपने ख़ुद सोचना है कि इससे हमें क्या सबक मिलता है, कि आपको ये पढ़ के, ये लाइन पढ़ के क्या सबक मिलता है। तो मुझे तो ये सबक मिलता है कि हमें किसी पर बोझ नहीं बनना बल्कि अपनी मदद आप करनी है। तो आपको इस लाइन को पढ़ के क्या सबक मिलता है, आपने अपनी सोच के हवाले से लिखना है। तो इसके बाद जिस तरह इंसान ने अपने मुहाजिर भाइयों की मदद की, आप भी अपने इर्द गिर्द रहने वाले ज़रूरतमंद लोगों की मदद करें। तो आपने अपने अंदर इस एहसास को, इस जज्बे को पैदा करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शौक़ के साथ ज़रूर अपने ज़रूरतमंद भाइयों की मदद करनी है। तो आप सब ऐसा करेंगे या नहीं करेंगे? मुझे बताएं कि आप अपने आसपास जो आपके ज़रूरतमंद भाई हैं, क्या आप उनकी मदद करेंगे? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप उनकी मदद ज़रूर करेंगे। तो इसके बाद हम अगली वीडियो में मिलेंगे। आप सब अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा और अपने इर्द गिर्द जो आपके ज़रूरतमंद भाई हैं उनकी ज़रूर मदद करिएगा और एक दूसरे का ख्याल रखा करें और एक दूसरे को अपना भाई समझा करें। तो इसके आप हम सब टीचर्स को और अपने पेरेंट्स को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।